रहीम शादाब स्पीक्स के साथ मैं हूं शादाब रियाज। और आज दो बड़ी खबरें जो है वो आपने से डिस्कस करने जा रहा हूं आपके साथ। और सबसे पहली खबर तो मैं अंदर की बात आपको बताऊंगा कि जो आर्मी चीफ की चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लोगों से मुलाकात हुई और वहां पर क्या बातें हुई, और आर्मी चीफ जो है उनके हवाले से जो चैम्बर के अरकान हैं उनकी क्या सोच है और आगे फ्यूचर में वो क्या देख रहे हैं, ये डिस्कस करेंगे। इसके अलावा फिर हम बात करेंगे चौधरी परवेज इलाही साहब, जिनकी रिहाई गिरफ्तारी और जिस तरीके से उनको दो रोज कबल जो है जस्टिस अमजद रफीक साहब की जानिब से जब उनको रिहा करने का हुक्म दिया गया तो उनको इस्लामाबाद वालों ने, पुलिस ने उठाया। तो इस पर क्या डेवलपमेंट हुई है ये भी मैं आज के व्लॉग में आपसे डिस्कस करूंगा और बड़े अहम पॉइंट्स आपसे शेयर करने जा रहा हूं। तो सबसे पहले आपने अगर अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको अपडेट्स पता लगती रहें। तो जनाब सबसे पहले हम बात करते हैं ताजरों के साथ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम की जो कराची में मुलाकात हुई है, उस अहम पॉइंट्स क्या क्या उसके अंदर जो है वो डिस्कस किए गए। और सबसे पहले तो पाकिस्तान उन्होंने जो बात की, जनरल आसिम ने, उनका ये कहना था कि तमाम ताजर इस जहन में रखें कि हमारे लिए सबसे पहले पाकिस्तान है। जनरल मुशर्रफ भी याद होगा मुझे, ये कहते थे कि सबसे पहले पाकिस्तान, ये नारा उन्होंने ही हमें दिया था और बड़ा अच्छा प्यारा नारा था। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान है तो हम हैं। ये वो बात है जिस पर मेरा ख्याल है कि किसी का भी इख्तलाफ नहीं है। मुद्दत से एक बात यही लूटने वालों को भी कर रहे हैं और बाकी लोगों को भी एक चीज़ कह रहे हैं कि मेरे भाई पाकिस्तान है तो हम हैं। खुदा न खास्ता अगर पाकिस्तान को कुछ हो गया तो फिर हम ये चलो अपनी लूट मार भी कैसे करेंगे, लोग कैसे इसको नोचेंगे। तो सबसे पहले पाकिस्तान, जनाब आसिम मुनीर ने भी एक दफ़ा ये नारा जो है वो दोहरा दिया है। फिर एक दिलचस्प बात ये कि इतलात ये है, ज़रा ये कहते हैं कि उस मीटिंग में एक चैनल के मालिक भी मौजूद थे जो कि एक बिजनेसमैन भी हैं, बड़े बिजनेसमैन हैं, और उनकी तरफ भी इशारा किया गया और कहा यह गया कि अपने चैनल की फिक्र है इनको, पैसे कमाने की फिक्र है इनको, और ये इस बात को भूल रहे हैं कि पाकिस्तान सबसे पहले है। और जो ज़राए बताते हैं कि उस मौके पे जनरल साहब जो है वो काफ़ी गुस्से में दिखाई दे रहे थे और उनका ये भी कहना था कि कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, सब लिस्टें भी उनके पास मौजूद हैं। तो जाहिर है जो इस तरह की हरकतें करेंगे तो लिस्टें तो फिर तैयार होंगी और लिस्टें फिर जनरल साहब के पास भी जाएंगी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ किसी सूरत नहीं जाया जा सकता। ये तमाम बातें करने का मकसद ये है कि ये तो एक वो बातें ना जो हर शहरी, जो मुहिब्बे वतन शहरी है पाकिस्तान का, वो इन तमाम बातों पर मुत्तफिक है कि पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ किसी सूरत जाया नहीं जा सकता। देखिए सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम अपने छोटे छोटे फ़ायदों के लिए, माली फ़ायदे, कारोबारी फ़ायदे, किसी भी किस्म के इस तरह के जो फ़ायदे होते हैं इनके लिए हम भूल जाते हैं कि इससे क्या हमारे मुल्क को कोई नुकसान होगा क्या। देखिए मैं जर्नलिस्ट हूँ, मुझे लंबा अरसा हो गया सहाफ़त करते हुए, लेकिन मुझे भी ये बात पता है कि पाकिस्तान है तो मैं हूँ, मेरी सहाफ़त भी है। और मेरे से आगे मैं ये भी नहीं कहूँगा कि मेरे लिए सहाफ़त सबसे अहम है। मेरे लिए सबसे अहम पाकिस्तान है, उसके बाद फिर मेरी सहाफ़त है, उसके आगे पाकिस्तान। जहाँ पर खुदा न खास्ता पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ कोई बात हो रही होती है तो यकीन करें मेरी कोशिश ये होती है, मेरे जो दोस्त मुझे जानते हैं वो भी ये बिल्कुल समझते हैं चीज़ को, कि मैं वहाँ पर बिल्कुल खामोश हो जाता हूँ या मैं उसको रोकता हूँ कि भाई पाकिस्तान से खिलाफ, पाकिस्तान ऐसी चीज़ कोई अमल नहीं होना चाहिए जिससे पाकिस्तान को नुकसान हो। मईशत बेहतर होगी तो आने वाले दिनों में डॉलर भी नीचे आएगा। अब इजराइल ये कहते हैं कि जो पॉलिसीज जनरल साहब की तरफ से दी गई, माशी पॉलिसीज या जो गुफ्तगू की गई, अगर उस पर अमल दरामद किया जाए तो डॉलर्स पाकिस्तान में कुछ अरसे में वो भी कंट्रोल किया जा सकता है और मईशत की भी
بہتری ہو سکتی ہے۔ اور پھر میٹنگ کے دوران انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ ان کے تاجر برادری تھی، ان کو تو اس سے بھی غرض نہیں ہے کہ بھئی جمہوریت ہے، مارشل لا ہے، کیا ہے، کاروبار چلے گا تو پاکستان کے ہر شہری کو کھانے کو بھی ملے گا، پہننے کو بھی ملے گا اور پرسکون زندگی بھی ملے گی۔ تو ان کی جانب سے کئی اکثریتی تاجروں کی جانب سے یہ کہا گیا کہ الیکشن پہ ہمارا انٹرسٹ نہیں ہے، الیکشن ہو نہ ہو، مساق معیشت ہونا چاہیے۔ تمام سیاسی جماعتوں کو جو ہے وہ جنرل صاحب بٹھائیں، جنرل صاحب اس لیے بٹھائیں کہ جنرل صاحب کے علاوہ کسی کی کوئی بات نہیں سنتا، تو وہ بٹھائیں اور ان کو بٹھا کے ایک جو ہے وہ مساق معیشت دستخط کرائیں اور پاکستان کو اس ڈوبتی ہوئی کشتی کو پاکستان کی بچانے کی کوشش کی جائے۔ اور اگر تمام لوگ متفق ہو کر اس پر عمل کریں گے تو یقیناً ابھی اتنا کچھ نہیں بگڑا۔ اگر سری لنکا ڈیفالٹ کر کے بھی اسی نقشے پہ ہے اور سارا کچھ وہ واپس سروائیو کر رہا ہے تو میرا خیال میں ہے کہ ہم بھی سروائیو کر سکتے ہیں، ہم اس سے کافی بہتر پوزیشن میں ہیں۔ تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ اتفاق سے تمام لوگ ایک پیج پہ ہو جائیں، اور یہ جو جنرل صاحب نے بھی جو توجہ دلائی ہے نا کہ اپنے چھوٹے چھوٹے مفادات کو ترجیح نہ دیں، پاکستان کو ترجیح دیں۔ اب دوسری خبر کی طرف چلتے ہیں جو کہ بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے، وہ بھی جسٹس امجد رفیق لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحب ہیں، اور چودھری پرویز الہی صاحب کے کیس میں ان کی رہائی کا حکم بھی انہوں نے دیا تھا، پھر ان کو گھر تک چھوڑ کے آنے کا حکم جو ہے وہ بھی ان کی طرف سے دیا گیا تھا۔ آج ڈی آئی جی آپریشن اور ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کو جب طلب کیا گیا تو پتہ لگا کہ وہ تو کراچی ہیں، تو آئی جی پنجاب جو ہیں وہ عثمان انور صاحب وہ آ گئے عدالت میں، اور ان سے بھی عدالت نے پوچھا، استفسار کیا کہ بھئی وہ دونوں کہاں پہ ہیں، تو انہوں نے کہا کہ بھئی وہ تو کراچی گئے ہیں، اور میرے افسر اگر کسی توہین عدالت کے کام میں معاملے میں ملوث ہوئے تو آپ بے فکر ہیں، میں اس کی انکوائری کروں گا اور میں چھوڑوں گا نہیں۔ لیکن پھر جب ان سے یہ پوچھا گیا، سوال کیا گیا کہ چودھری پرویز الہی صاحب کہاں ہیں، تو انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا، جس کے بعد وہاں پر سردار لطیف کھوسہ صاحب اور دیگر وکلا تھے، انہوں نے کہکا لگایا۔ پھر سردار کھوسہ صاحب نے مداخلت کی، انہوں نے کہا کہ جی میں تو عینی شاہد ہوں اس تمام واقعے کا۔ ڈی آئی جی صاحب جو ہے وہ خود اشارے کر رہے تھے کہ آؤ گاڑی میں، یہ گاڑی میں، سارا کچھ اس طرح کی چیزیں۔ تو جس پر جسٹس امجد رفیق صاحب جو ہیں انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر معاملات کو آپ اس طرف لے کے جا رہے ہیں کہ بھئی ایک عدالت کا حکم ہے اور پھر اسلام آباد کی پولیس آ کے کیسے لے کے چلی جاتی ہے، لاہور کے اندر سے ہی جب واضح حکم لاہور ہائی کورٹ کا موجود ہے، اگر اس چیز کو نہ روکا گیا تو ظاہر ہے کل کو پھر معاملات مزید خراب ہوں گے، مزید خرابی کی طرف جائیں گے۔ لیکن اینڈ پہ جو ایک آرڈر جو جسٹس امجد رفیق صاحب کی طرف سے آیا ہے وہ بڑا اچھا آرڈر ہے، وہ اس سینس میں اچھا آرڈر ہے کہ عدالت بھرپور کوشش کر رہی ہے کہ اس کی جو رٹ ہے وہ قائم رہے۔ عدالت اس چیز پر بالکل ابھی تک لگ رہا یہ ہے کہ زیرو ٹالرنس ہے عدالت کی، کہ ان کا حکم نہیں مانا گیا تو وہ 14 مئی کے الیکشن کی طرح وہ بھی کہیں چلو بعد میں دیکھی جائے گی، اب تو جو گزرنا تھا گزر گیا ہے۔ لیکن عدالت اس وقت اپنے حکم کے ساتھ بالکل اس کا کہتے ہیں نا پہرا دینا، وہ پہرا دے رہی ہے، اور پہرا یہ دے رہی ہے کہ جناب آپ آئیں اور آ کے اس وقت جو ہے وہ اپنا چودھری پرویز الہی صاحب کو کل طلب کیا گیا ہے، اور توہین عدالت کے نوٹسز بھی جو ہے پولیس افسران کو جاری کیے گئے ہیں، آئی جی اسلام آباد کو، اور ساتھ ہی انہوں نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کو کہا ہے کہ کل آپ چودھری پرویز الہی صاحب کو لے کر ان کی عدالت میں پیش ہوں، بڑا حکم سامنے آیا ہے یہ۔ تو اس قسم کے حکم کی توقع نہیں کی جا رہی تھی، لیکن اچھا اور بڑا حکم ہے، کیونکہ میں تو ابھی بھی اسی بات پہ کرتا ہوں کہ اگر عدالتیں ہمارے ملک کی آزاد نہیں رہیں گی، اگر ہمارے ملک کی عدالتوں سے انصاف کا مذاق اڑایا جائے گا، چاہے وہ سپریم کورٹ ہو یا ہائی کورٹ ہو، تو یقیناً پھر غریب آدمی، عام آدمی جو ہے شاید وہ اس کے لیے سانس لینا بھی طاقتور جو ہے وہ مشکل کر دے۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔